इंसानियत के दुश्मन भारत का चेहरा बेनकाब, कश्मीरियों पर क्लस्टर बॉम्ब से हमलों का इंकशाफ। 30 और 31 जुलाई को वादी नीलम में 4 साल के बच्चे समेत 2 शहरी शहीद और 11 जख्मी हुए। शहरी आबादी पर ममनुआ हथियारों का इस्तेमाल, मोदी सरकार ने आलमी कवानीन की धज्जियां उड़ाकर रख दी। ISPR का कहना है भारत की जेनवा कन्वेंशन और आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी पर आलमी बरादरी नोटिस ले। DGISPR ने भारतीय इकदाम की मजम्मत कर दी। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा दुनिया का कोई हथियार कश्मीरियों का हक खुद इरादियत दबा नहीं सकता। कश्मीर पाकिस्तानियों की रगों में खून की तरह दौड़ता है। क्लस्टर बॉम्ब टारगेट पर गिरकर खिलौनों की तरह बिखर जाता है। फटते ही बॉम्ब में मौजूद ब्लेड जिस्म काट कर रख देते हैं। जेनवा कन्वेंशन और आलमी कानून के तहत क्लस्टर टॉय बॉम्ब के इस्तेमाल पर पाबंदी है। इसे बारूदी सुरंग से ज्यादा खतरनाक करार दिया जाता है। भारत के खित्ते में अम तबाह करने की कोशिश, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं क्लस्टर बम से आबादी को निशाना बनाने और मकबूजा वादी में नई फौजी कुमक भेजने पर अमरीका और अक्वामी मुत्तहिदा को खामोश नहीं रहना चाहिए। UN सेक्रेटरी जनरल को खत। मलीहा लोहिदी कहती हैं पाकिस्तान हर उस कोशिश की मुखालफत करेगा जिससे LOC की सूरत हाल खराब हो। मावन इतलाफ फिरदौस आशिक आवाम कहती हैं जो हथियार जंग में इस्तेमाल नहीं किया जा सकते भारत जमाने अमन इस्तेमाल कर रहा है। चेयरमैन कश्मीर कमेटी फखर इमाम का भी इजहार मजम्मत। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा अक़वामे आलम की खामोशी भारतीय अज़ाइम को बढ़ावा दे रही है। बिलावल भुट्टो ने कहा अब मामला अक़वामे मुत्तहिदा में ले जाना चाहिए। मकबूजा कश्मीर पर काबिज, भारत के अजायम क्या? 2 हफ्ते में 38,000 इजाफी फौजियों की तैनाती। रातों रात अमरनाथ यात्रा पर आए हिंदू जायरीन और गैर कश्मीरी तलबा को वादी छोड़ने की हिदायत। गैर मुल्की सयाहों को भी वादी छोड़ने का मशवरा। पूरी वादी में कशीदगी, पेट्रोल पंप, राशन की दुकानों और ATMs पर रश। आर्टिकल 35A के खात्मे की तैयारियां। हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक का कहना है कश्मीरी अवाम आर्टिकल के खात्मे और हर किस्म की सूरत हाल के लिए तैयार रहे। भारतीय सियासी रहनुमाते भी तश्वीश में मुब्तला। भारतीय कांग्रेस का कहना है मोदी सरकार के हथकंडों से वादी में खौफ फैल रहा है। बारामूला में भारतीय फौज की फायरिंग से मजीद 2 कश्मीरी शहीद हो गए। भारत इंसानी तारीख का बड़ा नस्ल कुश ऑपरेशन शुरू करने जा रहा है। बुजुर्ग कश्मीरी रहनुमा सैयद अली गिलानी कहते हैं दुनिया के मुसलमानों के लिए पैगाम है हमारी मदद करें, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे। असमत दरी के मरकज, भारत में इज्जतें गैर महफूज। मकामी खवातीन के साथ गैर मुल्की औरतें भी इंसाफ के मुंतजर, किसी की इज्जत महफूज नहीं। असमत दरी का शिकार अमरीकी खातून की सैन फ्रांसिस्को में भारतीय कौंसलर खाने के बाहर दुहाई। खातून को दिल्ली के सावक मेयर के भतीजे ने 2013 में ज्यादती का निशाना बनाया था। हुकूमत का 1 साल पूरा होने पर वजीर आजम इमरान खान ने कौम को एतमाद में लेने का फैसला किया है। वजीर आजम 18 अगस्त को कौम से खिताब करेंगे जिसमें वो 1 साल हुकूमती कारकर्दगी से आगाह करेंगे। काबीना अरकीन को वजारतों से मुतालिक रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी गई। सेनेट में ऑपोजिशन नहीं, हुकूमत को शिकस्त हुई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं गैर जमहूरी कुव्वतें बेनकाब हो गईं। चेयरमैन सेनेट को खुद ही इस्तीफा दे देना चाहिए। खुफिया रायशुमारी हॉर्स ट्रेडिंग की जड़ है। एक तो ये बजिंजो जो है ना वो रॉन्ग नंबर है। पैसों का ऑफर हो भी नहीं सकता, पैसों का ऑफर हो भी नहीं सकता। सेनेटरों ने ये बताया 2 अरब रुपए अरेंज कर लिए हैं, 2 अरब रुपए अरेंज कर लिए हैं, अब लोग विड्रा कर ले। ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। वफाकी वजीर मुराद सईद ने हासिल बिजेंजो को रॉन्ग नंबर करार दे दिया। कहते हैं जिन्हें 1 घंटे पहले ये तक यकीन था कि जीत जाएंगे, हार गए तो इदारों को निशाना बनाने लगे। वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान ने कहा सेनेट में कोई हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हुई, तहरीक नाकाम बनाने पर 14 सेनेटर्स को खराज तहसीन। हासिल बिजेंजो पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा। वजीर आजम इमरान खान का TV एंकर नजम सेठी पर 10 अरब रुपए हर जाने का दावा। नोटिस में कहा गया है
وزیر اعظم کی آئلی زندگی کے بارے میں شرمناک دعویٰ کیا گیا. ٹی وی پر قانون اور اخلاق کی دھجیاں بکھیرنے کی کوششوں کا راستہ روکنا ہوگا. امید ہے موصوف اپنے بیہودہ دعوے کے دفاع میں پیش ہوں گے. ہوگا صاف کراچی تو ہوگا صاف پاکستان. کل سے روشنیوں کے شہر کی رونقیں لوٹانے کا مشن شروع ہوگا. وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں پہلا کام نالوں کی صفائی ہے. ایف ڈبلیو او کام کرے گا. تاجر برادری بھی مدد کو تیار. مہم کو عالمی پذیرائی مل رہی ہے. وزیر اعلی سندھ اور سعید غنی نے بھی دلچسپی ظاہر کر دی. وفاقی وزیر کا واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو الگ کرنے کا مطالبہ. حکومت سندھ سے پلاسٹک بیگ بند کرنے کی اپیل. صاف کراچی مہم کی زبردست پذیرائی. وفاقی وزیر فواد چودھری کا علی زیدی کو خراج تحسین. اداکار عدنان صدیقی نے کہا علی زیدی نے بیڑا اٹھایا مگر یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. کاش ہماری نسلیں کراچی میں کچرا نہ دیکھیں. اداکارہ سیمی راحیل کہتی ہیں آؤ بچوں کو بھی سکھائیں کہ شہر کیسے صاف رکھنا ہے. ماڈل مریم نفیس بھی مہم میں ساتھ دینے کو تیار. گاڑیوں کی رجسٹریشن بک کے بجائے ایم وی آر اسمارٹ کارڈ جاری کرنے کی منظوری. فیس 750 روپے ہوگی. گرین لائن کو سرجانی. نمائش کے بی آر ٹی ایس پروجیکٹ کے لیے مختص کرنے کی منظوری. 253 مقامات پر خفیہ کیمرے لگانے کا فیصلہ. بیٹی نواسی اور داماد کی ٹارگٹ کے لیے وزیر اعظم نے پتوکی کی خاتون کی پکار سن لی. عمران خان نے آئی جی پنجاب سے رپورٹ طلب کر لی. وزیر اعظم نے حکم دیا کہ ٹارگٹ کلنگ کا شکار خاندان کو فوری انصاف مہیا کیا جائے. مقتولہ کی والدہ سے براہ راست رابطہ. سنم زہرا نے وزیر اعظم سے انصاف کے لیے اپیل کی تھی. کراچی میں تلخ کلامی پر پولیس اہلکار نے نوجوان کی جان لے لی. گلشن حدید میں 22 سالہ نوجوان بشیر آفریدی کو سادہ لباس اہلکار نے گولی مار دی تھی. نوجوان 9 دن اسپتال میں زیر علاج رہنے کے بعد دم توڑ گیا. مقتول کے بھائی شبیر کی مدعیت میں اقدام قتل کا مقدمہ درج. ملزم جیل منتقل. کراچی میں بارش کے دوران بجلی کیوں بند ہوئی؟ کرنٹ لگنے کے واقعات میں ہلاکتوں پر کیا ہوا؟ نیپرا کا کے الیکٹرک ہیڈ آفس کا دورہ. ریکارڈ طلب کر لیا. گلی سبز ہلالی پرچم. شہر شہر جشن آزادی کی دھوم. ملک بھر میں یوم آزادی منانے کی تیاریاں تیزی سے جاری. پرچم اور جھنڈیوں کے فروغ. بیجز کی مانگ میں اضافہ. بڑی عید کی بڑی رونقیں. مویشی منڈیوں میں زبردست گہما گہمی. خریداروں اور ویاپاریوں میں بھاؤ تاؤ تیز. کراچی سپر ہائی وے کی منڈی میں جانوروں کے دام آسمان سے باتیں کرنے لگے. گوجرانوالہ کے سلطان اور لال بادشاہ کی دھوم. ترک میں بارش کے بعد آبی ریلا 7 افراد کو بہا لے گیا. 2 افراد جان بحق. 5 کو بچا لیا گیا. پشاور مردان ڈی آئی خان کرک مالاکنڈ ہزارہ شمالی وزیرستان سمیت کے پی کے مختلف علاقوں میں بارش. دریائے ٹوچی میں طغیانی کا خدشہ. بولان میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام. کراچی جانے والی بولان میل تخریب کاری سے بچ گئی. ریلوے ٹریک پر نصب 7 راکٹ سے منسلک 8 کلو وزنی ریموٹ کنٹرول بم برامد. بم ڈسپوزل اسکواڈ نے ناکارا بنا دیا. پٹری کراچی جانے والی بولان میل کو گزرنا تھی. سندھ پولیس نے صوبائی حکومت سے 4,509 mm پسٹول مانگی. کابینہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ کو بریفنگ. 1 پسٹول کی قیمت 85,000 روپے. 38 کروڑ روپے سے زائد درکار ہیں. گوجرانوالہ سے گرفتار بھارتی شہری پنچم تیواری کا جسمانی ریمانڈ منظور. پنچم کہتا ہے انسانی اسمگلر نے سمندری راستے سے کراچی پہنچایا. 10 سال سے پاکستان میں رہ رہا تھا. اسلام قبول کر چکا ہوں. اب پاکستان میں ہی رہنا چاہتا ہوں. بحریہ ٹاؤن کراچی ڈیم بنانے والا پہلا رہائشی منصوبہ بن گیا. بارش کا 150 ملین گیلن پانی 12 ڈیمز میں محفوظ. انتظامیہ کا مزید ڈیمز بنانے کا اعلان. سبز و صاف پنجاب پروگرام کے تحت نو مور پلاسٹک بیگ مہم کا باقاعدہ آغاز.
गुजरावाला में इंतजामिया ने मुख्तलिफ सुपर स्टोर और सड़कों पर 10,000 कपड़े के बैग तकसीम किए। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज, मैं हूँ जारा अंसारी और मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की डिटेल इस ब्रेक के बाद।